अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर तो आपने सुन ली कि तहरीक इंसाफ ने अपना नया अबूरी चेयरमैन मुंतखब कर लिया, लेकिन बहुत सारी इस वक्त आवाजें उठ रही हैं, बहुत ज्यादा सवालात पूछे जा रहे हैं कि क्या इमरान खान साहब माइनस हो गए हैं, क्या इमरान खान साहब ने कोई डील कर लिया है, क्या इमरान खान साहब खुद एक कदम पीछे हट गए हैं, बैरिस्टर गौहर कौन है, इनका इमरान खान साहब के साथ क्या ताल्लुक है, और इस सबसे बढ़कर बैरिस्टर गौहर का एतजाज एहसन साहब से क्या ताल्लुक है। ये एतजाज एहसन साहब के खास आदमी थे, ये कैसे तहरीक इंसाफ के जो नामजद हुए चेयरमैन, इन सारी तफसीलात को आपके सामने रखेंगे। और उसके साथ साथ गौहर खान साहब के हवाले से कुछ तहरीक इंसाफ के अंदर से आवाज़ें भी उठना शुरू हो गई हैं, उसकी तफसील भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊं, बड़ा हैरान कुन, बड़ा अजीब गरीब दिन था आज। नवाज शरीफ साहब को जिस केस में अदालत ने बरी किया है, इस केस में नवाज शरीफ के एसेट्स को ढूंढने के लिए, उनका सुराग लगाने के लिए इस रियासत ने अरबों रुपए झोंके थे, अरबों रुपए लगे थे JIT के ऊपर, मीडिया के टाइम के ऊपर, सुप्रीम कोर्ट के अंदर 100 से जायद इस केस में समातें हुई, पानामा के अंदर समातें हुई, फ्लेट्स इनके अपने थे, लेकिन आज तक ये रसीदें नहीं दे सके। और उस जिस केस में मुलजिम को बरी किया गया है, बाइज्जत कहा जाता है, बाइज्जत नहीं है, बेइज्जत बरी है, बेइज्जत करके बरी हुआ, और उस केस में अरबों रुपए रियासत के लगे और उसमें रिकवरी सिफर हुई। और उसमें जी लाडला अब जो है वो बिल्कुल ज्यादा जो है वो लाडला प्लस बन के बाहर उभरा है। लेकिन जो बेइज्जती हो रही है, जो पूरी आप सोशल मीडिया उठा के देखें तो आपको अंदाजा हो जाएगा। अब तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के ऊपर बात करते हैं। बैरिस्टर गौहर हैं कौन, मैं आपको बताता हूं। इनका इमरान खान साहब से क्या ताल्लुक है, इनका एतजाज एहसन साहब से क्या ताल्लुक है, और इसके ऊपर जो बहुत सारी आवाजें उठ रही हैं। और कुछ लोग ये शिकवा कर रहे हैं कि इमरान खान साहब ने ये फैसला ठीक नहीं किया, और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब की कोई डील हो गई है, तो डील के नतीजे में इमरान खान साहब खुद एक कदम पीछे हटे। तो मैं आपको कुछ तफसील बताता हूँ। सबसे पहली बात यह कि इसको समझने की जरूरत है, इसके ऊपर आप परेशान बिल्कुल ना हो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो चेयरमैन थे इमरान खान साहब माइनस हुए। इमरान खान साहब बिल्कुल भी माइनस नहीं हुए। इमरान खान साहब ही चेयरमैन है, इमरान खान साहब चेयरमैन रहेंगे और कोई उनकी जगह नहीं ले सकता। ये सबसे पहला जो आपकी इश्काल है, सबसे पहले जो आपका सवाल है, इसको तय कर लें, इसके ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं है। अच्छा, अब ये सब हुआ क्या? तो क्या फिर इमरान खान साहब अगर चेयरमैन है तो ये फिर क्या है? भाई ये इसलिए हुआ है चूंकि इस वक्त इमरान खान की सियासी हिकमत अमली के लिए ये चीज जरूरी थी। जिस तरह के हालात बने हुए हैं, जो इलेक्शन कमीशन का रवैया आपके सामने है, जिस तरह की इमरान खान के साथ सलूक हो रहा है, जिस तरह तहरीक इंसाफ के साथ सलूक हो रहा है, तो एक जवाज ना मिल जाए इमरान खान साहब के ओपोनेंट्स को, इलेक्शन कमीशन को, कि एक नाअहल आदमी है वो पार्टी की चेयरमैनशिप बरकरार नहीं रख सकता, और उसको जवाज बनाकर पूरा तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी जो इलेक्शंस थे, एक बहुत बड़ी एक्टिविटी जो तहरीक इंसाफ कर रही है, उसको इलेक्शन कमीशन उड़ा सकता था। तो लिहाजा ये एक स्टेप बैक है, ये एक हिकमत अमली है, ये सियासी फैसला है, ये कानूनी फैसला है, और इमरान खान साहब की मुशावरत से उनका फैसला है, ये किसी और का फैसला नहीं है। एक बात इसको आप अपने जहन में रख लें कि इमरान खान साहब को माइनस नहीं किया गया, इमरान खान साहब को रिप्लेस नहीं किया जा सकता, इसका तो कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। अब दूसरा सवाल है कि ये क्या कोई इमरान खान साहब की डील हुई है? तो भाई इमरान खान साहब की डील नहीं हुई। इमरान खान साहब की अगर डील होती तो उनके पास पार्टी चेयरमैनशिप रहती। इमरान खान साहब की अगर डील होती तो वो किसी और कास्ट के ऊपर होती। इमरान खान ने तो तमाम डीलों को मुस्तरद कर दिया है। यहां तक भी कहा गया कि इमरान खान साहब को 2 सूबों की ऑफर की गई, उसको भी उन्होंने मुस्तरद किया। तो इमरान खान साहब का ये जो फैसला है, ये उनकी सियासी तदब्बर का, उनकी कानूनी टीम की मुशावरत के बाद उन्होंने खुद लिया है। ये खालिसतन इमरान खान का जाती फैसला है। अगर आप जब डील कर रहे होते हैं तो इसका ये मतलब होता है कि आप किसी की जो आपके सामने डिमांड आती है आप उसको फॉलो करते हैं। तो ये किसी और की डिमांड नहीं थी, ये इमरान खान साहब का अपना फैसला था, ये उनके वकला का फैसला था, और ये जरूरी था। लिहाजा इस बात को भी जहन में रख लें कि ये क्या उनकी लीगल टीम है, और इमरान खान साहब वापस आएंगे, दोबारा इसी पोस्ट के ऊपर रहेंगे, वो चेयरमैन रहेंगे। तहरीक इंसाफ वो है और तहरीक इंसाफ इमरान खान है, इसमें किसी को कोई शकूक व शुबा नहीं होना चाहिए। इसके बावजूद भी लोगों ने आवाज उठाई, उसकी डिटेल भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन अब मैं आपको बताऊं कि बैरिस्टर गौहर हैं कौन। अच्छा, सबसे पहले तो ये आप जहन में रखें कि बैरिस्टर गौहर जो है वो सुप्रीम कोर्ट के एक बड़े ही जबरदस्त शानदार किस्म के वकील हैं, और ये वकील जो है एतजाज एहसन साहब के चेम्बर में काम करते थे। बैरिस्टर गौहर एतजाज एहसन साहब की जो लीगल टीम है उसका हिस्सा थे, और बड़ा ही जबरदस्त इनका एतमाद का रिश्ता था एतजाज एहसन साहब के साथ।
اور ہمیشہ ہیں, اور اعتزاز احسن صاحب کی مشاورت کے بعد یہ تحریک انصاف کے اندر شامل بھی ہوئے. ابھی ریسنٹلی کچھ عرصہ پہلے ہوئے تھے, اور اس کے بعد انہوں نے عمران خان صاحب کے بہت سارے کیسز کو لڑا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی لڑا, سپریم کورٹ کے اندر بھی لڑا, اور یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو الیکشن چیف الیکشن کمشنر تھے, ابھی جو الیکشن ہونے تھے کچھ دن پہلے میری ان سے بات بھی ہوئی اس ٹاپک کے اوپر, تو انہوں نے کہا تھا کہ میں الیکشن کروانے جا رہا ہوں پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو انٹرا پارٹی الیکشن ہے, اور سپریم کورٹ کے علاوہ جو الیکشن کمیشن کے اندر تحریک انصاف کی قانونی جنگ لڑی ہے وہ بھی بیرسٹر گوہر صاحب نے لڑی ہے, اور ان کی جو ٹریننگ ہوئی ہے وہ اعتزاز احسن صاحب کے چیمبر کے اندر ہوئی ہے. تو یہ اعتزاز احسن صاحب کا بھی ان کو بڑا اعتماد حاصل ہے, اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ انہوں نے کوئی لابنگ نہیں کی, یہ خالصتاً عمران خان کا ذاتی فیصلہ تھا, اس میں کسی اور دوسرے بندے کی کوئی جو ہے وہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں ان کی مشاورت تو ہو سکتی ہے, لیکن کسی بندے کی لابنگ اس کے اندر شامل نہیں تھی. اور یہ ایک وقت کے لیے ایک عارضی بندوبست ہوا ہے, اور اس کا یہ قطعاً مطلب نہیں ہے کہ سب کچھ ان کے سپرد ہو گیا. تو لہٰذا اس چیز کو بھی آپ ذہن میں رکھیں. جیسے شیر افضل مروت عمران خان صاحب کے ساتھ مخلص ہیں, کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے, ہم ان لوگوں کو جانتے ہیں, ہم سپریم کورٹ کور کرتے ہیں, یہ جو بڑے ٹاپ کلاس کے وکیل ہیں. اسی طرح شعیب شاہین ہیں, ان کی اپنی ضرور لڑائی ہیں, چھوٹے موٹے نقطوں کے اوپر اعتراض ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ خان کے ساتھ مخلص نہیں ہے. اور اسی طرح جو گوہر ہیں, گوہر بھائی یہ بہت زبردست ہیں, بڑے مدبر ہیں, بہت کم بولتے ہیں, بالکل کیلکولیٹڈ گفتگو کرتے ہیں, اور یہ نو ڈاؤٹ انہوں نے عمران خان صاحب کو اتنا زیادہ امپریس کیا کہ خان صاحب جو ہیں وہ انہوں نے ان کو ایکسیپٹ کیا. اب ظاہر آوازیں ضرور اٹھی ہیں, بہت سارے لوگ پریشان ہیں کہ یار یہ ہوا کیا, یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, کیسے جو ہے وہ بیرسٹر گوہر جو ہے وہ پارٹی کو اب چلائیں گے. تو اب میں آپ کو بتاؤں کہ ایک تو تحریک انصاف کے جو جینون کارکنان ہیں جو اس وقت لاکھوں نہیں کروڑوں کی تعداد کے اندر ہیں, وہ تمام لوگ اس بات کے اوپر پریشان ہیں, دکھی ضرور ہیں, لیکن ان کے لیے یہ کہ بھائی یہ ایک عارضی بندوبست ہے. اچھا, آوازیں بھی اٹھی ہیں. ایک تو جو تحریک انصاف کے جو قانونی معاملات کو سمجھتے ہیں لوگ, انہوں نے اس کو ویلکم کیا بڑے کھلے دل کے ساتھ, اور ان کو مبارکباد بھی دی ہے. لیکن علی محمد خان صاحب نے کہا کہ چیئرمین عمران خان صاحب ہیں, خان صاحب کی لیگل ٹیم کے کچھ وکلاء نے کہا کہ چیئرمین عمران خان ہیں. وہ ایک جذباتی وابستگی ضرور ہے, لیکن قانونی طور پہ اس وقت یہ فیصلہ بہت ضروری تھا. اچھا, یہاں پہ حماد اظہر صاحب نے کہا کہ جو انہوں نے بھی اس کو اپریشیٹ کیا. شہباز گل صاحب کا ایک ٹویٹ تھا, انہوں نے کہا کہ اگر خان صاحب خود بھی چیئرمین کے عہدے سے الگ ہوں تو بھی تب بھی پورے احترام کے ساتھ اس فیصلے کی مخالفت کروں گا. ہاں, مجبوراً چیئرمین خان کا فیصلہ ماننا پڑے گا, لیکن یہ فیصلہ درست نہیں ہوگا. ساری گیم ہی خان کو ہٹانے کی, خان کو ہٹا لیا تو ان کا خواب پورا کر دیا. کیا فائدہ بلے کا الیکشن کا اگر خان نہیں تو. میں بھی ابھی کہتا ہوں خان ڈٹ جائے اور یہ بلے کا نشان لیتے ہیں تو لے لیں, بلے اور پی ٹی آئی کے بغیر یہ الیکشن نہیں کروا سکتے. اس الیکشن کو کوئی نہیں مانے گا, ان کے بلف میں نہ ہے, میری ذاتی رائے. یہ بات شہباز گل صاحب کی کسی حد تک ٹھیک ہے, لیکن یہ 100% یہ بات ٹھیک نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ بالکل معاملہ ایج کے اوپر آیا ہوا ہے, اور یہاں پہ اگر تحریک انصاف نے ایک اتنی لمبی لڑائی لڑی ہوئی ہے بلے کے نشان کو بچانے کے لیے, اور کیوں نہ بچائے, وہ ان کا اپنا ایک سمبل ہے, اور یہ آج سے نہیں ہے, یہ کئی سالوں سے ان کے پاس ہے. تو اب اس فیصلے سے کوئی اتنا فرق نہیں پڑنے والا تھا. اور پھر عمران خان صاحب نے جو سٹیپ بیک کیا ہے اس کی ایک سب سے بڑی وجہ اخلاقی تھی, کہ یہ الزام لگے گا کہ عمران خان جو ہے وہ اخلاقیات کی بات کرتا ہے, عمران خان میرٹ کی بات کرتا ہے, تو کیسے ایک نااہل شخص ایک پارٹی کا چیئرمین ہو سکتا ہے. تو عمران خان صاحب کو پارٹی کی چیئرمین شپ سے خود پیچھے ہٹ جانا چاہیے. تو بہت ساری وجوہات تھی, اور یہ چیز یاد رکھیں کہ یہ خان صاحب کا کلیتاً اپنا فیصلہ ہے, اور ان جو بیرسٹر گوہر کریں گے وہ عمران خان صاحب کی توثیق کے ساتھ کریں گے, کوئی فیصلہ ان کا انڈیویجول نہیں ہوگا. اور ویسے بھی اس وقت جو تحریک انصاف نے اب جو حکمت عملی بنائی ہے اس میں یہ ہوگا کہ جو کور کمیٹی ہوگی وہ پہلے مشورہ کرے گی عمران خان صاحب کے ساتھ, عمران خان صاحب سے فیصلوں کی منظوری لی جائے گی, اس کے بعد ان فیصلوں کو اناؤنس کیا جائے گا. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی سولو فلائٹ لے لے یا عمران خان کو جو ہے وہ بالکل کارنر کر دے. اور یہ چیز یاد رکھیں, آپ سب ہم رپورٹروں سے زیادہ تیز ہیں, اور ہر بندے کو پتہ چل جاتا ہے کون بندہ کس کی زبان بول رہا ہے, اور اگر اسی کوئی شرارت ہوگی تو وہ اگلے چند گھنٹوں کے اندر ایکسپوز ہو جائے گی. تو لہٰذا یہ بات نہیں ہے کہ خان صاحب مائنس ہو گئے, کوئی ڈیل ہو گئی ہے, یا تحریک انصاف جو ہے وہ اس کو دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا, تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.